ओके फ्रेंड्स, आज हम बात करते हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जो मास्टर्स या पीएचडी करने के लिए बाहर जाना चाहते हैं और स्पेशली उनकी डेस्टिनेशन की लिस्ट में ये कंट्रीज हैं कोरिया, मलेशिया, ऑस्ट्रेलिया या न्यूजीलैंड और अमेरिका। ओके, क्योंकि मुझे इत्तेफाक हुआ है इन चारों मुल्कों में जाने का, और स्पेशली कोरिया से मैंने खुद पीएचडी किया, मलेशिया से मैंने मास्टर्स किया और इस टाइम मैं अमेरिका में जॉब करता हूँ। तो मैंने सोचा कि आप लोगों के लिए, स्पेशली स्टूडेंट्स के लिए, मैं ये वीडियो बनाऊं और आप लोगों के साथ शेयर करूं कि आपका फ्यूचर कैसा हो सकता है एक तरह से, ताकि आप उस हवाले से प्लान करें, क्या एक्सपेक्ट करते हैं और आप एक्चुअली वहाँ पे होगा क्या जब आप जाते हैं किसी मुल्क में, अखराजात क्या हैं स्टडीज़ के, मास्टर या पीएचडी लेवल के, और ऑफ कोर्स जब आप ग्रेजुएशन कर लेंगे डिग्री के बाद जॉब कहाँ पे अवेलेबल है इन चारों कंट्रीज़ के अंदर, और ड्यूरिंग द स्टडीज़ आप जॉब कर सकते हैं नहीं कर सकते, और इस तरह की अहम इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर करना चाहता हूं मैं। ओके, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कोरिया से। कोरिया में एक सेमेस्टर के लिए ऑलमोस्ट ये वेरी कर सकती है ये अमाउंट यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी, 5 से 6 लाख रुपए पर सेमेस्टर आपका एक्सपेंस होगा। 5 से 6 लाख रुपए पर सेमेस्टर होगा आपका खर्च। काम अलाउड है ड्यूरिंग द डिग्री, यस, 20 घंटे और पर वीक ये आपको अलाउड है। जब आप डिग्री ख़त्म कर लेंगे आपको फौरी तौर पर निकाल तो नहीं देंगे मुल्क से, नहीं, ऐसा नहीं होगा। आपको 6 महीने के लिए वहाँ पे वीज़ा आपको दिया जाएगा एज अ वर्क एक्सपीरियंस टाइप। लेकिन अगर आप इस दौरान किसी कंपनी में जॉब ढूंढ लेते हैं तो फिर आपको वो कंपनी स्पॉन्सर करेगी, आपको वीज़ा मिल जाएगा। तो ये है वहाँ की कोरिया की सूरत हाल। ये स्पेशली मैंने जो बताया ये मास्टर के लिए ज़्यादा सूटेबल है ये चीज़, ये इंफॉर्मेशन। अब ये देखना है कि पीएचडी वाले कोरिया में क्या कर सकते हैं। पीएचडी के लिए पहली बात तो यह है कि आपको एडमिशन कैसे मिलेगा। पीएचडी के लिए जो बेस्ट चीज़ है ना कोरिया में, या किसी भी मुल्क में आप पीएचडी करने के लिए जाना चाहते हो, आपको एक अच्छा सा सीवी तैयार करना है जिसमें आपके ऑलरेडी रिसर्च पेपर हों। एटलीस्ट मैं रिकमेंड करता हूं कि 5 पेपर या उससे ज़्यादा पेपर आपने पब्लिश किए हुए हों, 1-2 कॉन्फ्रेंसेस और 2-3 जर्नल के। ये वो चीज़ है सीवी में मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो एक प्रोफेसर देखेगा कि क्या आपके अंदर रिसर्च का एप्टीट्यूड है। अगर है तो वो आपको करेगा, आपको अडॉप्ट कर सकता है वो एज अ स्टूडेंट। लेकिन अगर उसको ये लगे कि आपने रिसर्च बिल्कुल नहीं की हुई, वो फिर सोचेगा कि इसे मैंने ट्रेन करना है, रिसर्च क्या होती है, कैसे पेपर लिखते हैं, तो ये एक लंबा प्रोसेस हो जाएगा, तो वो आपकी सीवी को इग्नोर कर देगा। सबसे पहले यह है कि बिफोर अप्लाइंग पीएचडी आप पहले 5-6 पेपर पब्लिश करें, अपने रिसर्चर से मिलें लोकल पाकिस्तान में, जिन लोगों ने पहले पेपर लिखे हुए हैं उनके साथ को ऑथर के तौर पर पेपर लिखें। ठीक है, बहुत सारे फ्री जर्नल हैं, उनमें सबमिट कर दें, जो 2-3 महीने में आपका एक पेपर हो जाएगा। तो 1 से 1.5 साल आप पहले लगाएं, तो उससे आपके पहले पेपर पब्लिश होने चाहिए। फिर आपने जब आपका ये सीवी तैयार हो जाए, आपने ये फिर इंटेंसिव वर्क स्टार्ट होता है असल में। फिर आपने हर यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाना है और यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे जाके प्रोफेसर्स को तलाश करना है अपने इंटरेस्ट के, कंप्यूटर साइंस है या सोशियोलॉजी है या इंग्लिश है, किसी भी फील्ड में। सो फिर आपने उनको ईमेल करनी है अपनी सीवी एग्रेसिवली, हर एक को
dear professor, I want to start PhD under your supervision and so on. So इस तरह और आप उनसे पूछें कि आपके पास रिसर्च फंड है या नहीं है. अगर रिसर्च फंड नहीं है तो आप पीएचडी के लिए उस प्रोफेसर के पास ना जाएं. ठीक है, क्योंकि पीएचडी के दौरान आप बहुत ज्यादा बिजी होंगे. आपसे ये 5-6 लाख रुपए पर सेमेस्टर नहीं दिया जाना, ये काफी एक्सपेंसिव हो जाता है. फिर आप पार्ट टाइम जॉब करेंगे कि बैठ के रिसर्च करेंगे. बाज लोग ये ड्रीम करके जाते हैं कि मैं पीएचडी भी करूंगा और साथ काम भी करूंगा. बहुत कम ऐसा होता है कि ऐसा टाइम मिल जाता है फिर आप बाहर काम भी कर सकें. पीएचडी का काम फोकस का काम होता है, टेंशन का काम होता है. स्पेशली कोरिया में बहुत मुश्किल है पीएचडी. सो इस मलेशिया की निस्बत, ऑस्ट्रेलिया की निस्बत और इवन यूएसए की निस्बत आई फील कि कोरिया की पीएचडी बहुत सख्त है और आपको काम का टाइम नहीं मिलेगा. इस वजह से आप ये पहले सोचें और तलाश करें वो प्रोफेसर जो आपको फंड दे. ठीक है, वो आपकी फीस पे करे, वो आपको लिविंग एक्सपेंसेस दे. ज्यादा ना दे, $500 तक दे दे, जिसमें से आपके $300 तक खर्च हो जाएंगे. $150-200 आप बचा लेंगे, जो बंदा बाजू का घर भी भेजता है वापस. सो जो मैंने आपको स्टेप बताया, स्टेप नंबर 1, अच्छा सा सीवी, उसमें सब मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट आपका रिसर्च पेपर्स. अगर नहीं है रिसर्च पेपर्स, यू आर वेस्टिंग योर टाइम. आप ऐसे पीएचडी जो है वो प्रोफेसर को कर रहे हैं, तंग भी कर रहे हैं दूसरों को, वो आपको रिजेक्ट भी कर देगा फौरन. आपके पेपर हैं 5-6, दैट्स रियली यू नो इट्स पॉसिबल कि भी आपको चांस दिया जाएगा कि वो आपको फंडिंग कर दे. मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है फंडिंग. ओके, ये है कोरिया की सूरत हाल. अच्छा, अब आपने कोरिया में पीएचडी कर ली फॉर एग्जांपल. अब कोरिया में पीएचडी के बाद जॉब्स नहीं है अनफॉर्चुनेटली, आपको किसी और मुल्क में तलाश करनी है. तो जब आपका पीएचडी कंप्लीट होने के करीब आए तो आप सऊदी अरब में जॉब्स तलाश करें, या मलेशिया में आप कर सकते हैं, या अल्टीमेटली पाकिस्तान में तलाश की जा सकती है जॉब. ठीक है, मास्टर के बाद कोरिया में चांसेस ज्यादा हैं जॉब के, क्योंकि मास्टर के बाद आपने एक कंपनी में चले जाना है. पीएचडी के बाद आपने ज्यादातर यूनिवर्सिटी में जाना है. यूनिवर्सिटी में ऑलरेडी सारी फैकल्टी पीएचडी है 100% हर यूनिवर्सिटी में. अब कोई रिटायर होगा तो आपको वहां पे जॉब मिलेगी. उसके लिए क्या है तरीका कि आप 5 साल, 8 साल, मे बी 10 साल एज अ रिसर्च असिस्टेंट के तौर पे काम करते रहें किसी प्रोफेसर के साथ मिलके, अगर उसके पास फंडिंग हो तो. फिर उसके बाद आप जब कोई रिटायर होगी फैकल्टी, आप फिर उसकी जगह पे आएंगे. तो ये एक बहुत लंबा प्रोसेस है. मैंने पीएचडी की और मैं कोरिया से, और मैं फिर मलेशिया में मूव कर गया एक यूनिवर्सिटी में, क्योंकि मलेशिया को मैं पहले जानता था, मैं वहाँ पे मास्टर मैंने किया हुआ था, तो मुझे आइडिया था सारा. और मेरे सुपरवाइजर्स ने मुझे मेरी हेल्प की, जो पहले मेरे मास्टर के सुपरवाइजर थे, और मुझे जॉब मिल गई उधर. सो कोरिया में पीएचडी के बाद भूल जाएं, आपको जॉब मिलेगी. इंडस्ट्री में आप कोशिश कर सकते हैं, जैसे बड़ी बड़ी कंपनीज हैं, एलजी है, सैमसंग है. मैंने वहां पे ट्राई नहीं किया था, मेरे पास टाइम नहीं था, तो मुझे फौरी मलेशिया में जॉब ऑफर हुई, मैं वहां चला गया. मे बी यू कैन ट्राई. ठीक है, मेरे कुछ दोस्त हैं इक्का दुक्का वियतनाम से, तो उन लोगों ने अपनी कंपनी स्टार्ट कर दी यहाँ पे. थोड़ा सा एक बंदे ने काम किया था एक छोटी सी कंपनी में, लेकिन वो पीएचडी में, अगर आप कंपनी में भी जाते हैं पीएचडी करके, तो वो आपको ये नहीं समझते यू आर अ पीएचडी. नो, यू आर जस्ट लाइक अ ग्रेजुएट, लाइक मास्टर्स. उतनी ही सैलरी मिलेगी शुरू में. सो सैलरी कितना होगी, हो सकता है आपको $2000 या $2500 मिल जाए. वो मास्टर की सैलरी है. सो पीएचडी इज नॉट रिकॉग्नाइज्ड in industry in the beginning. Okay, so PhD के बाद कोरिया से अब मूव करें किसी और मुल्क में. मास्टर के बाद आपको जॉब मिलेगी कोरिया में. ओके, नेक्स्ट
وی موو آن ٹو دی ملیشیا. ملیشیا میں ایکسپینس جو ہے وہ 2.25 لاکھ روپے تقریباً ہے پر سیمسٹر ماسٹر کا یا پی ایچ ڈی کا بھی. ٹھیک ہے. اور 20 گھنٹے کام کی اجازت ہے، لیکن میں نے کسی کو نہیں دیکھا کہ وہ 20 گھنٹے کوئی کام کرتا. ملیشیا میں کوئی کام نہیں ملتا ہی نہیں ہے ایک طرح سے، کیونکہ وہ تھوڑا سا بہت لمبا پروسیس ہے، تو وہ کوئی کام نہیں کرتا یوزولی. لیونگ ایکسپینسز چیپ ہیں، تو بندے اپنے پیسے لے کے آتے ہیں گھروں سے، پاکستان سے، اسی سے گزارا کرتے ہیں، یا چھوٹے موٹے کسی نے پروجیکٹ لے لیے کہیں سے تو وہ کام بندے چلا لیتے ہیں. تو جیسے ذہن میں ہوتا ہے نا کہ یو کے میں یا آسٹریلیا میں امریکہ میں کام ملے گا، اس طرح کا کام نہیں ملیشیا میں اویلیبل اس طرح سے فی الحال. ملیشیا کی گورنمنٹ بڑی کوشش کر رہی ہے مزید جاب کریٹس کرنے کی، اللہ کرے وہ کامیاب ہو جائیں. اور لیکن ایک کلچر بھی ہوتا ہے ہر ملک کا، اس میں فارن لوگ اسٹوڈنٹس نہیں کام کرتے یوزولی ملیشیا میں. اوکے، آپ کی ڈگری کمپلیٹ ہو گئی، آپ کو ویزا کب ایکسپائر ہوگا آپ کا؟ آپ کو لائک کوریا آپ کو 6 مہینے دیے جائیں گے، آپ جاب تلاش کر لیں. اچھا، اب ماسٹر کے بعد جاب پاکستانیوں نے لی ہے، انڈر گریجویٹ کے بعد بھی لی ہے، کمپنیوں میں جاب مل جاتی ہے. میں نے خود ماسٹر کے بعد کچھ عرصہ وہاں پہ جو ہے وہ ایون فری لانس کے طور پر بھی کام کیا، کنسلٹنٹ کے طور پر بھی. سو جاب مل جاتی ہے. پی ایچ ڈی کے بعد پہلے گورنمنٹ میں بہت جاب ہوتی تھی، اب بھی اکا دکا گورنمنٹ میں جابس ہیں، لیکن سیلری تھوڑی سی کم ہے. پرائیویٹ یونیورسٹیز ہیں، وہاں پہ آپ کے جاب کے چانسز زیادہ ہیں. اٹ مینس یہ کوریا کی طرح نہیں ہے کہ پی ایچ ڈی کے بعد آپ کو 0 جاب ملے گی یونیورسٹی میں. ملیشیا میں یونیورسٹیز میں جابس اویلیبل ہوتی ہیں، پی ایچ ڈی کے بعد آپ کو جاب مل سکتی ہے. یس، اوکے. اور نیکسٹ موو آن ٹو آسٹریلیا. آسٹریلیا میں ایئرلی فیس ہوتی ہے، سیمسٹر وائز نہیں یوزلی لیتے ہو، تو 20 لاکھ پر ایئر آپ کا لگے گا پاکستانی. 20 گھنٹے کام کی اجازت ہے. میں ایک دفعہ گیا وہاں پہ تو لڑکے کام کر رہے تھے، کوئی سیکورٹی گارڈ بنا ہوا ہے، کوئی پیٹرول پمپ پہ کام کر رہا ہے، تو گزارا اپنا چلا رہے ہیں. فیس اس میں سے پوری نہیں دی جا سکتی، 20 لاکھ بہت زیادہ فیس ہوتی ہے، اتنا کمائی نہیں ہو رہی ہوتی پارٹ ٹائم ورک سے. تو یہ آپ خود دیکھ لیں اس کو پھر. اور 18 منتھس آپ کو ویزا کا ایکسٹینشن دی جاتی ہے تاکہ آپ ایکسپیرینس لیں اور جابس لیں. اب یہ ہے کہ پی ایچ ڈی آپ نے آسٹریلیا سے کر لی ہے، کیا پی ایچ ڈی کے بعد آپ کو جاب ملے گی؟ یونیورسٹیز میں بہت سخت کمپٹیشن ہے، بہت زیادہ یونیورسٹیز نہیں ہیں آسٹریلیا میں، سو چانسز آر کوائٹ سلیم. وہ اپنے جو لوکل ہوتے ہیں وائٹ لوگ زیادہ تر وہ ان کو پریفر کرتے ہیں لینگویج کی وجہ سے بھی. تو میں نے دیکھا ہے کچھ پاکستانیوں نے وہاں پہ جاب لی ہوئی ہے یونیورسٹیز میں، وہاں پہ کام کر رہے ہیں، لیکن بہت سارے پاکستانیز وہاں پہ جیسے کہتے ہیں نا رول بھی رہے ہیں، جاب نہیں مل رہی، وہ ایسے ٹیوٹر بنے ہوئے ہیں اور اس کے بعد ان کو وہاں پہ ایسے گزارا کر رہے ہیں اپنا بس. سو یونیورسٹیز کم ہے، سو اس وجہ سے صورتحال یہ ہے. اچھا، آپ نے پی ایچ ڈی کرنے کے لیے جانا ہے، طریقہ میں نے آپ کو وہی سیم بتایا، آپ نے پروفیسر سے بات کرنی ہے. ملیشیا میں بھی آپ نے پروفیسر سے بات کرنی ہے کہ سر اسکالرشپ ہے کہ نہیں ہے. آج کل ملیشیا میں فنڈنگ کم ہے، سو اسکالرشپ کے چانسز کم ہیں، شاید آسٹریلیا میں زیادہ ہیں اور کوریا میں زیادہ ہیں آج کل. اوکے. اور نیکسٹ یو ایس اے. اس وقت میں یو ایس اے میں ہوں. میں ایک اور ویڈیو بناؤں گا جس میں آپ کو میں گرین کارڈ کے بارے میں بتاؤں گا، جو کہ میں نے خود لیا ہے اور وہ پی ایچ ڈی کے بعد میں نے لیا ہے. تو میں ایک اور ویڈیو بناؤں گا اس کی کہ پاکستانی گرین کارڈ کیسے لے سکتے ہیں پی ایچ ڈی جنہوں نے کیا ہوا ہے، کہ اس پر کتنا اخراجات آتے ہیں. تقریباً اس پر ویسے $5,000 اخراجات آتے ہیں، آپ کو یہاں پہ وکیل کرنا پڑتا ہے. وہ میں آپ کو پورے ڈیٹیل کی ایک ویڈیو بناؤں گا، وہ پھر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. فی الحال ایز اے اسٹوڈنٹ
تو اگر آپ ماسٹر کرنے کے لیے آنا چاہتے ہیں تو یوزولی فیس اتنی ہے 20 لاکھ پر سیمسٹر. یہ موسٹ ایکسپینسو ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ کریڈٹ آورس کے حساب سے پیسے چارج کیے جاتے ہیں, تقریباً $1000 ایک کریڈٹ آورس کا آر کا. سو ورک الاؤڈ ہے یس, بٹ اتنا پیسے آپ پر سیمسٹر نہیں کما سکتے. اور جب آپ کی ڈگری کمپلیٹ ہو جائے گی, آپ کو 2 مہینے کا ٹائم دیا جائے گا کہ آپ اپنی جاب وغیرہ تلاش کر لیں. سو ڈگری سے پہلے ہی لوگ آخری سیمسٹر میں ہی جابس کے انٹرویو دینا شروع کر دیتے ہیں. جابس اس سینس میں یہاں پہ کافی ہے باقی ملکوں کے نسبت. تو اکانومی ٹھیک چل رہی ہے, سو آپ کو جاب یہاں پہ مل سکتی ہے. ایون پی ایچ ڈی کے بعد بھی آپ کو یہاں پہ جاب مل سکتی ہے. سو سب سے زیادہ جابز اگر میں کہوں کہ ان چاروں ملکوں میں پی ایچ ڈی کے بعد آپ کو کہاں ملے گی, تو اس ٹائم یو ایس اے میں آپ کو جاب ملے گی, یونیورسٹی میں ایز اسسٹنٹ پروفیسر اور ایون ایڈجنکٹ اور ایون انسٹرکٹر آپ کو جاب شروع میں مل سکتی ہے. اور آف کورس آپ پی ایچ ڈی کے لیے اگر جب یہاں پہ آنا چاہتے ہیں, وہی طریقہ کہ آپ کو پروفیسر سے بات کرنی ہے کہ فنڈنگ ہے ریسرچ کی کہ نہیں, کیونکہ آپ یہ 20 لاکھ پر سیمسٹر کیسے افورڈ کریں گے, امپاسبل, یو کی ناٹ ڈو دیٹ. سو یہ ہے صورتحال, اخراجات اور ویزا ایکسپائری, جاب اپرچونیٹیز آفٹر ڈگری. So I thought I should share these things with you. So if you have any question about these 4 countries, you can discuss with me. Good luck. اللہ آپ لوگوں کو کامیاب کرے. اللہ حافظ.